Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अब मैं ब्रीफली जो ये फिल्म के ऊपर देखिए, मैं ये बार बार सुनता हूँ कि जी पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज हमें करना चाहिए। सॉफ्ट इमेज का क्या मतलब है? कि सॉफ्ट इमेज क्या क्या हम क्या हैं कि हमें सॉफ्ट इमेज लोगों को देना चाहिए? ये क्यों हम कहते हैं हमें सॉफ्ट इमेज देना चाहिए? और क्या पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज आ जाएगा तो कोई दुनिया हमें बड़ा अच्छा ऊपर समझेगी? हमें इस तरह की गलत फहमी में नहीं पड़ना चाहिए। ये एहसास कमतरी है। जब एक कौम के अंदर कॉन्फिडेंस चला जाता है तो लोगों को खुश करने की कोशिश करते हैं। हमें कभी सोचना नहीं चाहिए कि हम कुछ करेंगे। अगर मगरब चाहती है कि जी, जो पिछले जनरल मुशर्रफ के दौर में जी इनलाइटेंड मॉडरेशन, ये हमने जिंदगी में पहली दफा लफ्ज सुना था, इनलाइटेंड मॉडरेशन। किसी को नहीं पता क्या है इनलाइटेंड मॉडरेशन। सारों ने, ज्यादातर लोगों ने उसको ये समझा कि वह अगर जितना हम मगरबी लोगों की तरह लगेंगे तो उतना ही हम मॉडरेट लगेंगे। तो लोगों ने अंग्रेजी बोलनी शुरू कर दी और वो अंग्रेजी कपड़े, यानी सारों ने वेस्टर्न क्लोथ्स पहनने शुरू कर दिए, सबने सूट्स पहन लिए, हम मॉडरेट हो गए। क्या ये है मॉडरेशन? सो ये प्लीज समझ, ये एहसास कमतरी, जब आपने कॉन्फिडेंस चला जाता है तब एक कौम ऐसी हरकतें करती है। हमें सिर्फ एक इमेज प्रमोट करना, एक खुददार कौम जो अपने पैर पे खड़ी है, जिसमें अपने अंदर कॉन्फिडेंस है, जो बिलीव करती है, अपने फ्यूचर के अंदर बिलीव करती है। वो किसी के ऊपर रिलाय नहीं करती, किसी से कर्ज या भीख नहीं मांगती, तब दुनिया इज्जत करती है। आप एक चीज याद रख लें कि इज्जत तो उस इंसान की होती है जो खुददार होता है। आप एक्सपेरिमेंट कर लें, गरीब से गरीब आदमी होगा जिसमें गैरत और खुददारी होगी, आप उसकी इज्जत करेंगे। अमीर से अमीर आदमी भी झुका हुआ होगा, कोई दुनिया में उसकी इज्जत नहीं करता। तो हमें जो जिस तरफ जाना है, एक खुददार पाकिस्तान की तरफ जाना है। और फिर जो बड़ी सोच रखने वाला मुल्क, देखिए कौमें वो बढ़ती हैं जो बड़ी सोच रखती है। इंसान वो बड़ा होता है जिसकी सोच बड़ी होती है। जो सोचता ही थोड़ा सा है, छोटी उसकी ड्रीम्स ही थोड़ी सी है, तो वो कभी बड़ा इंसान नहीं बनता। कभी अगर मसल मैंने क्रिकेटर बनना है, तो अगर मेरी ड्रीम है क्लब क्रिकेटर ही बनने की है तो मैं वही बनूंगा। जितनी मेरी ड्रीम बड़ी होगी उतनी मेरी एस्पिरेशंस होंगी, उतने ऊपर जाऊंगा। तो कौम को ये नहीं सोचना चाहिए हम दुनिया को खुश करते फिरे जी, सॉफ्ट इमेज बताएं जी हम भी बड़े। ये ऐसी पहले हमने गलती की, किसी की जंग में हमने शिरकत की, हमारी वो जंग ही नहीं थी, हमें उसमें कभी जाना ही नहीं चाहिए था। पाकिस्तान का क्या ताल्लुक था 9/11 के साथ? हम उनकी वजह से उनको प्रेशर में आके तो हम उनकी जंग में शिरकत कर गए। जंग में शिरकत करके क्या हुआ? पहले हमने 80s के अंदर उनकी जंग में शिरकत करके जिहाद को ग्लोरीफाई कर दिया। मुजाहिदीन वो लोग थे जो कि हीरोज थे। रोनाल्ड रेगन ने मुजाहिदीन को कहा कि वो बड़े, उनकी अमेरिका में बुला के खराज तहसीन पेश की उनको। फिर जब 9/11 के बाद आए तो उन्हीं लोगों को अपने टेररिस्ट कह के उनके पीछे, उनके कहने पे उनके पीछे चले गए। तो मुल्क को तो बहुत एक भारी उसका नुकसान उठाना पड़ना था। तो हम ये ना कहें कि हम, क्योंकि हमें वो दहशतगर्द कहना शुरू हो गए तो हम अपना सॉफ्ट इमेज करें। हमें कभी भी, जब भी आप किसी के प्रेशर में आके किसी और की जंग में शिरकत करते हैं और फिर अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते हैं, तो उसका ये हो ही नहीं सकता कि आप सफर ना करें। किसी से भी आप किसी की जंग में शिरकत करेंगे, उनसे कोई बेनिफिट्स लेके, उसका नुकसान होगा। वो कहते हैं अंग्रेजी में है कि देयर इज नो फ्री लंच। जो भी आप समझते हैं कि हमें एड मिलेगी या कुछ, उसके फिर बड़े नुकसान उठाने पड़ते हैं। तो हमने अपने माजी से क्या सीखा? हमने अपने मुल्क को मजबूत करना, अपने मुल्क को पैर पे खड़ा करना। हमने अपने कौम को तैयार करना कि हमें टैक्स जब तक नहीं देंगे तो मुल्क अपने लोगों को पढ़ा नहीं सकेगा, अपने इलाज नहीं करवा सकेगा, अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं ठीक कर सकेगा। तो कौम ने टैक्स देने, किसी के ऊपर हाथ ना फैलाए किसी के सामने। जैसे जैसे हमारा माइंडसेट चेंज होता रहेगा। मैं आज आपके सामने एक वो आदमी जिसने सारी दुनिया देखी हुई है, जो पोटेंशियल पाकिस्तान में है, शायद ही दुनिया में कोई मुल्क है जिसमें इतना पोटेंशियल। अल्लाह ने सब कुछ दिया इस मुल्क को।
ہم انڈر سیل کرتے ہیں اپنے آپ کو. ہم اپنے اندر بلیو نہیں کرتے کہ جی کوئی اور آ کے ہمیں اوپر لے جائے گا. یہی قوم جس دن ہم آہستہ آہستہ ہمارے اندر یہ کانفیڈنس آ گیا کہ ہم دنیا کی کسی بھی قوم کا مقابلہ کر سکتے ہیں, یہ قوم اوپر اٹھ جائے گی. سب کچھ ہے یہاں, کوئی چیز کسی چیز کی کمی اللہ نے نہیں دی. لیکن جب ہماری سوچ ہی یہ ہو کہ ہم نے جب تک ہمیں باہر سے کوئی ہمارے سافٹ امیج کی وجہ سے کوئی لونز نہیں دے دیں گے یا کچھ نہیں کر دیں گے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے, تب تک قوم آگے نہیں بڑھے گی. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ڈاکیومنٹری میں نے تھوڑی دیکھی, بالکل اس طرح کی آپ کو ڈاکیومنٹریز بنانی چاہیے. میں اپنی فلم انڈسٹری کو ہم پوری مدد کریں گے ان کو پروموٹ کرنے کے لیے. ڈاکیومنٹریز بنائیں, فلمز بنائیں, کیونکہ اس ملک میں اللہ نے ٹیلنٹ دیا ہے. کیونکہ مجھے تو ہندوستان سے ہمارے یہاں مجھے تو تب یاد ہے جب ہمارا جو ٹی وی ہوتا تھا سارے ہندوستان میں دیکھا جاتا تھا. پی ٹی وی سارے ہندوستان میں دیکھا جاتا تھا. ہمیں تو تب بھی یاد ہے ہماری فلم انڈسٹری اچھی بڑی چل رہی تھی, پیچھے رہ گئی. پیچھے میرے خیال میں بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ کاپی کرنا شروع کر دی ہندوستان کی فلمیں. دیکھیں ویلیو صرف اوریجنل کی ہوتی ہے, کاپی کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. لوگ تو وہ آگے بڑھتے ہیں جو اپنا راستہ نکالتے ہیں. آپ کاپی تو اچھی کاپی بن جائیں گے, اچھے سے اچھی آپ پکاسو کی کاپی کر لیں, اس کی کوئی ویلیو نہیں. ویلیو صرف اوریجنل کی ہے. تو ہم نے اپنے بجائے اپنی اوریجنل تھنکنگ کرنے کے چیپ ہندوستان کی کاپیز شروع ہوگی, خود ہی اپنی فلم کو نیچے لے آئے. لیکن جو ہمارا پی ٹی وی تھا بڑے ہائی سٹینڈرڈ کا تھا. پھر جو ہمارے یہاں پرفارمنس میں نے دیکھے زبردست, کوئی مقابلہ نہیں کرتا تھا نصرت فتح علی خان کا. اور ہمارے جو یہاں کے یوتھ بہت ٹیلنٹ ہے, یہاں عاطف ہمارا بیٹھا ہوا ہے, اس کا کوئی وہاں مقابلہ نہیں کرتے. ٹیلنٹ ہے ہمارے لوگوں میں. ہم کرکٹ میں ہم ہندوستان 7 گنا بڑا ملک تھا. میں نے ہندوستان کے خلاف 24 ون ڈے میچ کیپٹن کیے ہوں گے, 19 جیتے ہم, 1 وٹایا تھا. تو یعنی ہم ان سے ہمیشہ بہتر تھے. چھوٹا ملک تھا لیکن جب تک ملک کے اندر کانفیڈنس تھا ہر فیلڈ میں ہم ایکسل کرتے تھے. تو یہ یاد رکھیں کہ اس ملک میں اللہ نے سب کچھ دیا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جب کرمنلز آ کے ملک کے اوپر سربراہ بن جائیں تو وہ کوئی ملک نہیں ترقی کر سکتا. ایک فیکٹری کے اوپر آپ چور کو بٹھا دیں, فیکٹری بیٹھ جائے گی آپ کی, ملک کیسے نہیں بیٹھے گا. سو اس لیے کانفیڈنس رکھیں اپنے آپ میں. ہمارے میں سب کچھ ہے, ہمارے میں ٹیلنٹ ہے. اور اگر آپ نے صحیح ٹیلنٹ دیکھنا ہے پاکستانیوں کا تو باہر جا کے دیکھیں. پاکستان سے باہر ایسا ٹیلنٹڈ پاکستانی بیٹھا ہے. ہر فیلڈ کے اندر لوگ ایکسل کرتے ہیں. صرف ہم نے اپنے ملک کا سسٹم ٹھیک کرنا ہے جو الاؤ کرے میرٹ کو اوپر آنے کے لیے. وہ سسٹم تھوڑا ٹائم لگتا ہے. لوگ کوئی فکر نہیں کرنی چاہیے کہ جی ابھی چینج نہیں آیا, یہ برا ہے. ایک سسٹم جب ایک پرانی عادتیں پڑ جائیں تھوڑا ٹائم لگتا ہے وہ مائنڈ سیٹ چینج ہونے میں. لیکن یہ مطمئن ہو جائیں سب کہ یہ ملک کے اندر جو اللہ نے دیا ہے یہ خاص اللہ کا ملک ہے. اس پہ جو ٹورزم میں پوٹینشل ہے, جو اس کی زمین اللہ نے زرخیز دی ہے, جو اس میں ورائٹی دی ہے, جو ڈائیورسٹی دی ہے, یہ شاید ہی کسی آپ کو دنیا میں ملک میں بنے. جو کانڈے ناسٹ نے جب جو لیڈنگ میگزین ہے انہوں نے کہا جو لیڈنگ دنیا کا جو آگے جا کے جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے وہ پاکستان کی انہوں نے بات کی. تو وہ ایسے نہیں